बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार हुसैन अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, वफाकी आइनी अदालत जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है, इस अदालत ने नस्ला टावर कराची के बाद अब इस्लामाबाद का एक और बड़ा फैसला जो है वो सुना दिया है। और साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का मार्गला हिल्स पर कायम मुनाल रेस्टोरेंट समेत जो दीगर होटल्स हैं उनके खात्मे के हवाले से जो फैसला था, उस फैसले को कलअदम करार दिया है। यकीनन ये बहुत बड़ा फैसला है, क्योंकि अब एक तसलसल शुरू हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को वफाकी आइनी अदालत कलअदम करार दे रही है, वो अदालती फैसले वापस ले रही है। इन फैसलों के बाद बहुत सारे सवालात इस बुनियाद पर उठ रहे हैं कि वफाकी आइनी अदालत जो 26वीं 27वीं आइनी तरमीम के बाद मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है, वो सुप्रीम कोर्ट के अदालती जो फैसले हैं उन फैसलों को कलअदम करार दे रही है। और एक ऐसा ही फैसला मुनाल रेस्टोरेंट का भी है, जो आज वफाकी आइनी अदालत की जानिब से सुना दिया गया है और साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का फैसला कलअदम करार दिया गया है। वफाकी आइनी अदालत ने जो पीर सबाहा के मकाम पर मार्गिला हिल्स में मुनाल रेस्टोरेंट समेत जो दीगर रेस्टोरेंट है जिनको गिराने का फैसला दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, चीफ जस्टिस उस वक्त काजी फाइसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने उस फैसले को कलअदम करार दिया है। अदालत ने CDA और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की जो अपीलें हैं वो मंजूर कर ली हैं और अदालत ने हुक्म इम्तनाही भी ख़त्म कर दिया है। आईनी अदालत की जानिब से आज के इस अहम फैसले में कहा गया है कि मिल्कियत का फैसला ट्रायल कोर्ट्स बगैर अदालती ऑब्जर्वेशन से मुतासिर हुए करेंगी, जबकि ये भी हिदायत की गई है कि ट्रायल कोर्ट्स को जल्द अज जल्द कि इन मुकदमात के फैसले करें। इसके अलावा वफाकी आईनी अदालत ने अपने फैसले में लिखा कि इंतजामी मामलात का फैसला रेगुलेटरी बॉडीज़ करेंगी, यानी जो मुतल्लिका इदारे हैं वो करेंगे, अदालत को इस चीज़ का इख्तियार नहीं है। इस दौरान जस्टिस हसन अजहर रिजवी जो वफाकी आईनी अदालत के जज हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में बहुत से नुकात को मद्देनजर नहीं रखा गया। केस दायर करने या नज़रसानी दायर करने पर भी अदालत ने शदीद गुस्से का इजहार किया। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने मजीद कहा कि फैसले में वो कुछ लिखा गया जिसका इस केस में या इस फसाने में जिक्र ही नहीं था। हमने जज्बाती फैसले नहीं करने हैं, हमने अदालती मामलात और कानून और आइन को मद्देनजर रखकर फैसले करने हैं। अब इस मामले के ऊपर वकील एहसन भुवन सीनियर कानूनदान भी हैं और वो आज अदालत के सामने पेश हुए और जब ये फैसला वो कर रहे थे तो उनकी जानिब से कहा गया कि हम जो है फैसले में वो कुछ लिखा गया। जब ये बात की तो उन्होंने कहा कि बहुत सारे मामला पर अदालत ने केस को बहुत अच्छा पढ़ा है, इसीलिए बहुत अच्छा फैसला भी है। तो हसन अजहर रिजवी ने कहा कि हमने जज्बाती फैसले नहीं करने और फिर कहा कि अदालत में हमारी तारीफ ना करें। जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब ये बात करें और कहा कि जो समाअत हुई वही हुक्म देंगे और फिर कहा कि अलिफ लैला की कहानी फैसले में नहीं लिखेंगे, यानी काजी फाइज ईसा के उस फैसले को वो अलिफ लैला की कहानी तस्वुर कर रहे हैं जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब। और फिर कहा कि फैसला पढ़ा तो अंदाज़ा हुआ बहुत कुछ अदालती कार्रवाई से बाहर का लिखा गया है अदालती फैसले में, यानी ये सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का फैसला था। वफाकी आईनी अदालत ने आज उसे कलअदम करार दिया। अब इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड की तरफ चले जाते हैं कि ये मुनाल रेस्टोरेंट समेत जो मार्गिला हिल्स में मौजूद होटल्स, ये उन होटल्स को कैसे गिराया था, या इसके ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज भी माजी में मौजूद रही। जब चीफ जस्टिस काजी फाइसा का फैसला आया तो बहुत सारे सवाल सोशल मीडिया में उठाए गए और कहा गया कि उनकी जो अहलियाँ हैं, उनकी एक खातून जो डायरेक्टर थी वाइल्ड लाइफ की, उनके साथ ज़ाती ताल्लुकात हैं, उनकी दोस्त थी, तो इस बुनियाद पर यह फैसला सुनाया गया है। लेकिन मुमकिन तौर पर फैसले पर बात हो सकती है, सवालात उठ सकते हैं, लेकिन इस पर क्या हक़ाइक़ थे, क्या सच्चाई थी, वो आज भी ज़ेर बहस है। अब जो मुनाल रेस्टोरेंट की जो टाइम लाइन है वो थोड़ी सी आपके सामने रखूँगा कि इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ आर्डिनेंस 1969 पहली बार नाफिज हुआ, जिसके मुताबिक मार्गिला हिल्स को नेशनल पार्क करार दिया गया और कहा गया कि मार्गिला हिल्स में कोई तिजारती सरगर्मियाँ नहीं होंगी और तिजारती सरगर्मियों पर पाबंदी होगी। 2006 में मुनाल रेस्टोरेंट को मार्गिला हिल्स नेशनल पार्क यानी पेशवा में लीज पर जगह दी गई और रेस्टोरेंट का बाकायदा से आगाज हुआ। तमाम बाद में इस लीज की कानूनी हैसियत पर सवालात उठाए गए कि नेशनल पार्क है मार्गिला हिल्स, यहाँ पर तिजारती सरगर्मियों की इजाज़त नहीं है, तो फिर इसकी इजाज़त क्यों, कैसे और किस लिए दी गई, ये सवालात ज़ेर बहस आए और मामला अदालतों में आ गए। 11 जनवरी 2022 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मार्गिला हिल्स नेशनल पार्क में तिजारती सरगर्मियां और ज़मीन की मिल्कियत पर फैसला दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसले का जो फैसला था उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया गया। मार्च 2026 में इस वक्त के चीफ जस्टिस काजी फाइसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने समाअत का आगाज़ किया। सुप्रीम कोर्ट ने CDA
اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ اور دیگر اداروں سے اس حوالے سے ریکارڈ طلب کیا۔ بڑی سماعتیں ہوئی اس معاملے کے اوپر۔ 21 مارچ 2024 کو سپریم کورٹ نے مارگلا ہلز نیشنل پارک میں موجود تمام ریسٹورنٹس کی تفصیلات، لیز، ریکارڈ اور قانونی حیثیت طلب کی۔ اس دوران اٹارنی جنرل پاکستان منصور عثمان ایوان کی جانب سے عدالت کو یہ بتایا گیا کہ متعلقہ معاہدے وفاقی حکومت کی منظوری کے بغیر کیے گئے تھے۔ 11 جون 2024 کو سپریم کورٹ نے تاریخی فیصلہ سنایا۔ عدالت نے منال ریسٹورنٹ، لا مونتانا اور دیگر تمام ریسٹورنٹس کو 3 ماہ کے اندر نیشنل پارک سے گرانے اور خالی کرانے کا حکم دیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ نیشنل پارک میں تجارتی سرگرمیاں ماحولیات کے تحفظ کے منافی ہیں۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں مزید کہا کہ نیشنل پارک کا بنیادی مقصد جنگلی حیات اور ماحول کا تحفظ ہے، نہ کہ تجارتی سرگرمیاں وہاں پر کرنے کی اجازت ہوگی۔ عدالتی فیصلے میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ سی ڈی اے جو ہے وہ زمین کی مالک نہیں تھی، اس لیے لیز دینے کا اختیار بھی سی ڈی اے کے پاس نہیں تھا۔ لیز اور تجارتی استعمال قانون کے مطابق نہیں تھا۔ ماحولیات اور قومی پارک کا تحفظ عوامی مفاد میں مقدم ہے، تو اس لیے لیز پر سی ڈی اے نہیں دے سکتا تھا۔ اس کے علاوہ 15 اگست 2024 کو سپریم کورٹ نے جو منال ریسٹورنٹ کے مالک ہیں لقمان علی افضل کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا۔ عدالت نے ریمارک دیے فیصلے کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے۔ 21 اگست 2024 سپریم کورٹ نے 25 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ اس فیصلے میں یہ کہا گیا کہ مارگلا ہلز نیشنل پارک کا تحفظ آئینی ذمہ داری ہے اور وہاں کمرشل سرگرمیوں کی اجازت کسی صورت نہیں دی جا سکتی، جبکہ ستمبر 2024 کو سپریم کورٹ نے منال ریسٹورنٹ اور دیگر ریسٹورنٹس کی نظر ثانی درخواستیں مسترد کرتے ہوئے اپنا فیصلہ برقرار رکھا۔ اس کے بعد اکتوبر 2024 کو سی ڈی اے نے سپریم کورٹ کی میں جو ہے وہ رپورٹ پیش کی۔ منال ریسٹورنٹ، لا مونتانا اور گلوریا جینس کی عمارتیں گرا دی گئی ہیں اور زمین واگزار کرا لی گئی ہے۔ جون 2026 وفاقی آئینی عدالت کے قیام کے بعد جون 2026 میں سی ڈی اے اور میٹروپولیٹن کارپوریشن نے وفاقی آئینی عدالت میں درخواستیں دائر کی تو اس پر سماعت ہوئی۔ لوکل گورنمنٹ اسلام آباد نے منال بند کرنے کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست دائر کی تھی۔ منال کے ذمہ کرائے کی مد میں 6,39,55,895 روپے واجب الاعلاد ہیں۔ نظر ثانی درخواست کا یہ متن تھا، اور پھر درخواست میں کہا گیا کہ منال کی جانب سے عدالت میں جمع کرائی گئی رقم اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کو بغیر کسی استحقاق کے دے دی گئی۔ عدالتی فیصلے سے لوکل گورنمنٹ کو ان فنڈز سے محروم کیا گیا جو بلدیاتی خدمات کے لیے استعمال ہونے تھے۔ رینٹل اور لیز کی رقم مارگلا نیشنل پارک میں واقع مقامی دیہاتوں سمیت اسلام آباد کی میونسپل ایریا میں بلدیاتی خدمات کے لیے پٹیشنز کا حق ہے۔ وفاقی آئینی عدالت نے 2024 کو سپریم کورٹ کے فیصلے پر سوالات اٹھائے۔ اب سپریم کورٹ وفاقی آئینی عدالت میں اس کیس کی سماعت ہوئی اور آج یہ فیصلہ سامنے آیا، تحریری فیصلہ بھی جاری کیا گیا ہے، اور اس فیصلے میں یہ کہا گیا اس فیصلے میں کہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کا 3 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا وہ غلط تھا اور اسے کالعدم قرار دیا گیا ہے۔ اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتا دوں، یہ لازمی ہے کہ کچھ روز قبل وفاقی آئینی عدالت کی جانب سے کراچی میں غیر قانونی تجاوزات کے حوالے سے جو 2018-19 کا فیصلہ تھا اور پھر 2021 کا فیصلہ تھا جس میں نسلہ ٹاور گرانے کے بعد اس کو بھی گرا دیا گیا تھا عدالتی فیصلے کے مطابق، چیف جسٹس اس وقت کے گلزار احمد صاحب تھے۔ اس کے بعد بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور ان فیصلوں کو بڑی گہری نظر سے بھی دیکھا جا رہا ہے۔ خاص طور پہ 2 چیزیں، ایک تو وفاقی آئینی عدالت کا اختیار دیکھا جا رہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کو کالعدم قرار دے رہی ہے اور ملک کی سب سے بڑی عدالت ہونے کے مہر ثبت کر رہی ہے۔ وہیں پر اب ان مقدمات کے فیصلوں کے مطابق اسلام آباد ریڈ زون کے ساتھ جو کنسٹیٹیوشن ایونیو یہاں پر تھوڑا سا بیک سائڈ پر ہے اس کے اوپر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں، اور اب یوں لگ رہا ہے کہ جو متعلقہ ادارے ہیں ان کے مطابق یہ فیصلہ آئے گا تو یہ اب سی ڈی اے کے اختیار میں جائے گا، اور سی ڈی اے اس کنسٹیٹیوشن ایونیو کی جو بلڈنگ ہے اس کو گرائے گا نہیں گرائے گا وہ اس کا اختیار ہے، کیونکہ یہ کہا گیا فیصلے میں کہ عدالتوں کا اختیار نہیں بلکہ جو متعلقہ ادارے ہیں ان کا اختیار ہوگا۔ مطلب یہ ہے کہ عدالتی فیصلوں کو دیکھا جائے گا تو تمام ادارے اپنا کام کریں، دوسروں کے کام میں مداخلت نہ کریں۔ یہ تو ماضی میں بھی کئی عدالتی فیصلے آ چکے ہیں، اب اس عدالتی فیصلے کا کیا اثر پڑتا ہے یقیناً یہ انتہائی اہم معاملہ ہے۔ دیکھتے ہیں سپریم کورٹ، وفاقی آئینی عدالت، ہائی کورٹس ان تمام مقدمات، ان تمام فیصلے جو ماضی کے ہیں، حال کے ہیں، اس پر کیا کیا بڑے فیصلے سناتے ہیں۔ سپریم کورٹ، وفاقی آئینی عدالت سے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔